نگاہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ نگاہ ساقی کوثر نگاہ ساقی کوثر نگاہ ساقی کوثر اٹھی مستانہ جھومے گا سبحان اللہ نگاہ ساقی کوثر اٹھی مستانہ جھومے گا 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 ادھر پیمانہ جھومے گا ادھر پیمانہ جھومے گا ادھر پیمانہ جھومے گا ادھر میں خانہ جھومے گا ادھر پیمانہ اللہ اکبر یا رسول اللہ یا غوث زندہ باد زندہ باد زندہ باد تاج الشریعہ تاج الشریعہ تاج الشریعہ تاج الشریعہ اللہ زندہ باد زندہ باد بیٹے بھائی آپ کی محبت کو سمجھنے والا بہت کوئی ہے نہیں ویسے سوائے میرے کوئی نہیں سمجھنے والا اللہ آپ کو سلامت رکھے آمین اچھا ایک بات جو میں محسوس کر رہا ہوں کیا ایسی بات تو نہیں کیا آپ کو میری آواز بہت صحیح سنائی دے رہی ہے میری آواز آپ تک بہت صحیح پہنچ رہی ہے آپ تک جہاں تک میری آواز صحیح پہنچ رہی ہے ہاتھ اٹھا کے بتا دیں مطلب بالکل صحیح آواز پہنچ رہی ہے نا کوئی ڈسٹربنس تو نہیں ہے سننے میں کوئی پریشانی تو نہیں ہے نا سننے میں لیکن مجھ کو پریشانی ہے میری آواز تو پہنچ رہی ہے آپ تک لیکن تعجب کی بات ہے کہ آپ کی آواز مجھ تک نہیں پہنچ پا رہی اور شاید کہ میرے جانے کے بعد بھی نہ پہنچ پائے میں نے ایک مطلب پڑھا ایک شعر پڑھتا ہوں ملاحظہ فرمائے ارشاد عطا ہو اگر سرکار کے قدموں میں جا کر دم نکل جائے سبحان اللہ سبحان اللہ بہت سارے لوگ ابھی بھی خاموش ہیں یا تو ان کو مرنا نہیں ہے یا تو ان کو مرنا نہیں ہے یا کچھ کرنا نہیں ہے لیکن میں چاہوں گا اس شعر کے حوالے سے اپنے اندر زندگی پیدا کر لیں کہ اگر سرکار کے قدموں اگر سرکار آپ سن رہے ہیں توحید نیٹ ورک کی اسلامک آواز توحید نیٹ ورک انٹرنیشنل اسلامک یوٹیوب چینل سرکار کے قدموں پہ جا کر دم نکل جائے آپ لوگ تو بہت اچھے ایک بار میں سن لیتے ہیں ان کو تو کئی بار بولا گیا ہوگا جی ایک بار نہیں سنتے اگر سرکار کے قدموں میں جا کر دم نکل جائے اگر سرکار کے قدموں میں جا کر دم نکل جائے تو پھر خاک کفن کو اوڑھ کر دیوانہ جھومے گا مسلک اعلی حضرت عشق محبت پیار محبت
आला हजरत आला बस्ती बस्ती करिया करिया इल्म का दरिया ताजु शरिया ताजु ख्वाजा का हिंदुस्तान जिंदाबाद नारा तकबीर अल्लाह अकबर असद इकबाल बरेलवी सुभान अल्लाह बहुत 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 शुक्रिया भाई आपने हौसला अफजाई की। अब एक शेर में पढ़ूंगा, अगर चाहे तो आप हजरात अपनी मोहब्बतों का इजहार फरमा दें। मोहब्बत की नजर से मोहब्बत की नजर से देख ले गर फख्रे अजहर को। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह बहुत खूब। बेशक मोहब्बत की नजर से देख ले फख्रे शेर का इस्तेमाल कैसे होगा, बेशक कैसे करना है, ये आप लोग जाने। मैं शेर पढ़ता हूँ, इस्तेमाल कैसे करेंगे आप हज़रात इस शेर का, वो आप जाने। मोहब्बत की नजर से देख ले गर फख्रे अजहर को। बेशक सुभान अल्लाह। मोहब्बत की नजर से देख ले गर फख्रे अजहर को। मोहब्बत की नजर से देख ले गर फख्रे अजहर को। मोहब्बत की नजर से देख ले गर फख्रे अजहर को। जहां सब अपने झूमेंगे, जहां सब अपने झूमेंगे, वहीं पे गाना झूमेगा। जहां सब अल्लाहु अकबर या रसूल अल्लाह जिंदाबाद। वहीं पे गाना झूमेगा। वाह सुभान अल्लाहु अकबर। वाह वाह बहुत अच्छे असद भाई, बहुत अच्छे सुभान अल्लाह। अगर इतने लोग एक बार में सिर्फ सांस ले लें तो कितनों की हवा खराब हो जाए। फिर लेकिन ये लोग बोलते भी नहीं है, सांस लेना तो दूर की बात है। मैंने शेर पढ़ा, आपने उस शेर को मोहब्बतों के साथ समाप्त किया। बहुत बहुत शुक्रिया आपकी मोहब्बतों का। अल्लाह आपकी मोहब्बतों को सलामत रखे, आमीन। अल्लाह आपकी मोहब्बतों को सलामत रखे, आमीन अल्लाह। मैं एक शेर और इस कलाम का पढ़ता हूँ, नाते पाक का एक शेर हाजिर करता हूँ, मुलाजा फरमा लें। इरशाद होता। नबी के दस्ते अनवर में, नबी के दस्ते अनवर में छलकता जाम रहमत का। बेशक सुभान अल्लाह। नबी के दस्ते अनवर में छलकता जाम रहमत का। नबी के दस्ते अनवर में छलकता जाम रहमत का। नबी के दस्ते अनवर में छलकता जाम रहमत का। नबी के दस्ते अनवर में छलकता जाम रहमत का। फकत एक बूंद चख कर, फकत एक बूंद चख कर हश्र में मस्ताना झूमेगा। बेशक सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। बूंद चख कर हश्र में मस्ताना झूमेगा। इधर पैमाना झूमेगा, उधर मैं खाना झूमेगा। इधर पैमाना झूमेगा, उधर मैं खाना झूमेगा। बहुत सुभान। कोशिश की कि आप